नाज़रीन, सवाल सबसे बड़ा यह है कि जंग एंड होने की तरफ जा रही है या एक्सपैंड होने की तरफ जा रही है। मिडिल ईस्ट का जो फ्यूचर है वो क्या है। अब आप देखिए, इतनी बड़ी मुलाकातें वाशिंगटन में, न्यूयॉर्क में हुई हैं। उर्दगान की मुलाकात ट्रंप के साथ हुई, अरब इस्लामिक लीडर्स आपस में मिले, फिर अरब इस्लामिक लीडर जो ट्रंप के साथ मिले, और बहुत कुछ यानी कि हुआ है। तो अब यहां पर एक डिस्कशन है कि जो है वो सीज फायर होने जा रहा है। ट्रंप खुद भी ये कह रहा है और बाकी बहुत सारे मुल्कों की जानब से उनके जो नुमाइंदे हैं वो भी ये बात कर रहे हैं। मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है कि मामला जो है वो सीज फायर की तरफ जा रहा है। लेकिन यहां पर एक रियल थ्रेट है कि ये सीज फायर की तरफ नहीं जाएगा, बल्कि ये एक्सपैंड होगा। जंग जो है वो एक्सपैंड होगी। और वैसे भी जब हम रिकॉर्ड को देखते हैं तो जब नेतन्याहू अमेरिका जाता है उसके बाद जंग एक्सपैंड होती है। और यूनाइटेड नेशन में लास्ट टाइम जब ये गया था उसके बाद हिजबुल्लाह के साथ जंग हुई, उसके बाद ईरान के साथ जंग हुई, उसके बाद और ज्यादा एक्सपेंशन जब हमें देखने को मिली है। तो एक तो मिडिल ईस्ट के अंदर जंग के एक्सपैंड होने का खतरा है, और दूसरी तरफ नाज़रीन, दुनिया में आलमी जंग का खतरा भी रोज बरोज है वो बढ़ता चला जा रहा है, जिसके बारे में खुद यूनाइटेड नेशन ये कह चुका है कि आलमी जंग का खतरा बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। और उसकी सबसे बड़ी वजह नाज़रीन ये है कि जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो बिल्कुल यूजलेस साबित हो गए हैं, उनकी कोई अहमियत नहीं है। और डिप्लोमेसी जो है उसके ऊपर बिल्कुल ट्रस्ट खत्म हो गया है, और कोई ऐसी जगह नहीं बची है जहां पर डायलॉग बैठकर जब वो किया जा सके। आप देखिए, खलीजी रियासतें जो हैं वो यूक्रेन की जंगबंदी में भी अपना किरदार अदा कर रही थी, और इन मुल्कों ने बड़ा किरदार अदा किया है प्रिजनर एक्सचेंज के दरमियान, जो है यूक्रेन और रशिया के दरमियान। तो अब आप देखिए, उन खलीजी रियासतों के ऊपर भी अटैक हो गया। यूनाइटेड नेशन में कोई पीसफुल रेजोल्यूशन वैसे भी पास नहीं हो रही। जो सिक्योरिटी काउंसिल है वो तो यरगमाल बन चुकी है, यानी 14 मुल्क एक तरफ होते हैं और सिर्फ एक मुल्क उसको वीटो कर देता है। और कितनी बार यहां पर जो वो वीटो हुआ है। तो सिक्योरिटी काउंसिल तो यरगमाल बन चुकी है, अब उसकी क्या अहमियत है, और ओवरऑल यूनाइटेड नेशन की क्या अहमियत है, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस की क्या अहमियत है। तो देखिए, जो प्रीवियस वॉर्स हुई हैं, खासकर जो दूसरी आलमी जंग थी, उसकी सबसे बड़ी वजह यह थी कि जो आलमी इंस्टीट्यूशन उन्होंने बनाया था वो इसी तरह से यूजलेस हो गया, क्योंकि जो ताकतवर ममालिक थे वो जो अपना इंटरेस्ट समझते थे या जो वो ख्वाहिश रखते थे उसके मुताबिक वो जंगें छेड़ते थे, जो उन्होंने करना होता था वो करते थे। और वो जो रूल्स थे और जो चार्टर था, जो कवायद थे, वो सिर्फ कमजोर मुल्कों के लिए थे। इसलिए उसका नतीजा जो है वो आलमी जंग की सूरत में निकला, और उसका खमियाजा पूरी दुनिया ने जब उठाया, और अल्टीमेटली फिर उन्हीं ताकतवर मुल्कों ने भी उठाया, क्योंकि करोड़ों लोग जो है वो कलेक्टिवली जो है वो उसके अंदर मारे गए। तो ये जो प्रेसिडेंट है ना नाज़रीन, कि ताकतवर जो चाहे कर सकता है, उसके सामने कोई रूल्स नहीं है, कोई प्रिंसिपल्स नहीं है, कोई कवायद नहीं है, कोई ज़ाब्ते नहीं है। ये प्रेसिडेंट जो है ना, ये बड़ा खौफनाक होता है, और इसका नतीजा जो है वो एक बड़ी जंग ही निकलती है। और दूसरी आलमी जंग इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। ये सारा कुछ जो है वो वहां पर उस वक्त हो रहा था, और आज भी यही हो रहा है कि जो ताकतवर है वो जो करना चाह रहा है वो कर लेता है, उसको कोई पूछने वाला नहीं है। और डिप्लोमेसी में तो कोई ट्रस्ट है ही नहीं, और कोई रिजल्ट है ही नहीं, और यहां पर पीस की विल भी नहीं है। यानी क्या इजराइल की तरफ से कोई पीस की विल है? अमेरिका ने तो एक ऐसी करारदाद को वीटो किया सिक्योरिटी काउंसिल में जिसमें सिर्फ इतना लिखा हुआ था कि गजा में मजीद एड जानी चाहिए। ये पहले भी हम बात कर चुके हैं। तो अमेरिका ने ऐसी भी करारदाद को वीटो किया हुआ कि जिसमें सिर्फ ये लिखा हुआ था गजा में मजीद जब एड जानी चाहिए। तो ये मुसलसल वीटोज, ये डिप्लोमेसी का यूजलेस हो जाना, ये इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस का फेल हो जाना, ये सब एक खौफनाक अमल है, और इसका नतीजा जो है वो एक आलमी जंग की सूरत में भी निकल सकता है। और फिर इजराइल जैसी एक ऐसी एंटिटी मौजूद है जो एक ग्लोबल थ्रेट है, वहां पर नेटो जो है वो रशिया के साथ बरहराज जंग की तैयारी कर रहा है, और फिर आगे से रशिया जो अपने ड्रोन्स भेज रहा है। अभी कुछ देर पहले जो है वो फिर रशिया के जो ड्रोन्स है वो डेनमार्क के अंदर देखे गए। नेटो का एक अहम तरीन मुल्क है डेनमार्क, वहां पर जब रशिया के ड्रोन्स देखे गए तो नेटो जो है वो रशिया पर जंग की तैयारी कर रहा है, हमला करने जा रहा है। आगे से रशिया ड्रोन्स भेजकर सर्विलेंस कर रहा है, देख रहा है कहां पर कितना मिलिट्री बिल्डअप जो है वो हो रहा है। तो वहां पर किसी भी वक्त कोई भी इकदाम जो हो सकता है, किसी भी वक्त इनकी बरहराज जंग जो छिड़ सकती है। और जो ट्रंप ने वहां पर यू टर्न लिया है कि यूक्रेन को तो लड़ना चाहिए, ये सारे मामला जो है वो बहुत ही ज्यादा खराब है। तो ये तमाम सूरत हाल मैं आपके सामने रखता हूं। और अगर हम गजा की बात करें तो टर्की के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि 24 महीनों में, अब 24 महीने होने जा रहे हैं, तो 24 महीनों में फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम ऐसे कंक्रीट स्टेप्स उठाए जा रहे हैं जिसके अंदर जंगबंदी होने जा रही है। ये टर्की के फॉरेन मिनिस्टर कह रहे हैं। और उर्दगान की 2 दफा मुलाकात जब ट्रंप के साथ हुई है,
تو ان کے فارن منسٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلی بار ایسے کنکریٹ سٹیپس جو ہے وہ اٹھائے جا رہے ہیں. اور ہیرڈز نے کیا لکھا ہے کہ حماس نے ایگری کر لیا ہے ٹرمپ کے پلان کو تمام ہاسٹیجز کو رہا کرنے کے لیے. حماس تو پہلے بھی بہت بار ایگری کر چکی ہے. لیکن تو ایک طرف یہ ہیڈ لائنز ہیں, ایک طرف یہ سٹیٹمنٹس ہے کہ جنگ بندی ہونے جا رہی ہے, لیکن جب ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں تو معاملہ تو گڑبڑ ہے. تو وہاں پر تو ہمیں ایکسپینشن نظر آ رہی ہے. غزہ میں بمبنگ ہو, غزہ میں سسٹمیٹک ڈسٹرکشن ہو, اسرائیل کے ارادے ہوں, اور وار سی جنرل کی یہ خبر ہو. ٹرمپ کا جو پلان ہے اس میں ٹونی بلیئر جو ہے ہیڈ کریں گے, ٹھیک ہے, اور ٹونی بلیئر جو ہے وہ کئی سال تک غزہ کو ہیڈ کرتے رہیں گے. وال اسٹریٹ جرنل نے کوٹ کیا عرب اور امریکن آفیشلز کو. انہوں نے کہا کہ ٹرمپ کے پلان کے مطابق ٹونی بلیئر جو ہیں وہ غزہ کو ایڈمنسٹر کریں گے فار ایٹ لیسٹ سیورل ایئرس. کئی سالوں تک ٹونی بلیئر جو ہیں وہ کرتے رہیں گے. اور اس میں جو اسرائیلی فوج کا وڈرال ہے اس کا بھی کوئی ایسا ٹائم فریم نہیں ہے کہ وہ 1 مہینے میں نکلے گی, 2 مہینے میں نکلے گی, اس کا بھی کوئی ٹائم فریم نہیں ہے. اور ٹونی بلیئر, اب مجھے بتائیے اس چیز کو کون ایکسپٹ کرنے جا رہا ہے؟ یعنی یہ جو سارا سیز فائر کی بات ہو رہی ہے یہ تو ٹرمپ کے پلان کی وجہ سے ہو رہی ہے نا. تو ٹرمپ کا پلان تو یہ ہے جو آج وال اسٹریٹ جرنل نے خبر دی ہے کہ اس میں ٹونی بلیئر کئی سال تک کریں گے. کون قبول کرنے جا رہا ہے ٹونی بلیئر کو غزہ میں؟ یعنی وہ شخص ایک تو جو کچھ اس نے عراق میں کیا اور پھر جو کچھ غزہ میں اس نے کیا ہے, یہ جی ایچ ایف اور سارا اس کا انسٹیٹیوشن جو ہے اس کے اندر انوالو ہے. جو کچھ فلسطینی ڈسپلیس ہو رہے ہیں, جو سارا کچھ مظالم وہاں پر ہو رہے ہیں, اس میں یہ بندہ انوالو ہے. اب اسی کو جب سربراہ بنایا جا رہا ہے غزہ کا, اس بات کو کون قبول کرنے والا ہے؟ اس کا مطلب مڈل ایسٹ میں دیکھیے کوئی نہیں ہے. یعنی چلو مصر کو سربراہ بنا دیا جائے, قطر کو بنا دیا جائے گا, سعودی عربیہ کو بنا دیا جائے, ٹرکی کو بنا دیا جائے, کسی کو بھی نہیں. یعنی ریجن میں کوئی بھی نہیں ہے, اور 57 کنٹریز میں بھی کوئی بھی نہیں ہے. ٹونی بلیئر کو یہ جناب علی بنانے جا رہے ہیں. بھئی اس کا کیا تعلق ہے غزہ سے؟ ٹونی بلیئر کا کیا تعلق ہے غزہ سے؟ اس کا کیا انٹرسٹ ہے یہاں پر گورنر بننے کا؟ تو اٹس مین کہ ان کے ارادے جو ہیں وہ کلیئر نہیں ہیں, اور ان کے ارادے وہی ہیں جو پہلے سے ہم دیکھ رہے ہیں. تو یہاں پر جو ہے وہ اس لیے سیز فائر مشکوک ہے. ایک طرف خبریں تو بڑی سالڈ ہیں کہ یہ ہونے جا رہا ہے, ٹرکی فارن منسٹر کہہ رہے ہیں, لیکن دوسری طرف ہمیں بہت زیادہ چیزیں مشکوک نظر آ رہی ہیں. اور جو اسرائیل کے رویے ہیں, جو ان کے منصوبے ہیں, اور اوپر سے یہ ٹرمپ کا پلان, یہ تو کوئی جنگ بندی والا پلان نہیں ہے. اور اسی درمیان جب کولمبیا کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے کیا بات کیا؟ انہوں نے کہا ہے کولمبیا اپنی فوجیں بھیجنے کے لیے تیار ہے, فلسطین کے لیے کولمبیا اپنی فوجیں بھیجنے کے لیے تیار ہے. اناؤنس دا اوپننگ آف والنٹری پارٹیسپیشن ان فائٹنگ ان غازہ اینڈ کنفرمز ہز پرسنل ریڈینس ٹو پارٹیسپیٹ. ہماری فوج ہے وہ غزہ میں لڑنے کے لیے تیار ہے اسرائیل کے خلاف. یہ کولمبیا کے پریزیڈنٹ جو ہے وہ بالکل اس لیول کے اوپر سامنے آ گئے ہیں. تو یہ مڈل ایسٹ کے ملکوں کو بھی ایک میسج ہے کہ وہ جو خاموشی اختیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ قطر کے اوپر جو اٹیک ہو گیا, اور ابھی بھی قطر پر حملے کے بعد بھی انہوں نے کوئی عملی اقدام جو نہیں اٹھایا. اچھا, مصر میں جو ہے وہ ڈپلائمنٹ ہو رہی ہے, اور اسرائیل نے بیان دیا ہے کہ ہم مصر میں ڈپلائمنٹ کو مانیٹر کر رہے ہیں اور ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے. اسرائیلی آرمی جو ہے وہ خاموش نہیں رہے گی. ایجپشین آرمی جو ہے وہ ری انفورس کر رہی ہے اپنی فوجوں کو سینائی میں. اسرائیل از مانیٹرنگ دا ڈپلائمنٹ آف دا ایجپشین آرمی, ہم مکمل طور پر دیکھ رہے ہیں. اور مصر کے جو فارن منسٹر ہیں اور جو سیریا کے فارن منسٹر ہیں ان کی نیو یارک کے اندر ملاقات ہوئی ہے. IRGC نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ ریزسٹنس کی جو سپورٹ ہے ریجن میں یہ ہماری ٹاپ پریورٹی رہے گی, اور بڑا ہی سینسٹیو اور ڈینجرس فیز جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. IRGC کہہ رہا ہے کہ بڑا ہی سینسٹیو اور ڈینجرس فیز جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے, اور اس میں ہماری جو ٹاپ پریورٹی ہے وہ ریزسٹنس کی سپورٹ ہے. ایک ہی ملک ہے اس وقت 57 کنٹریز میں جو کھل کر کہہ رہا ہے کہ ہم ریزسٹنس کی جو ہے سپورٹ کر رہے ہیں. تو سینسٹیو اور ڈینجرس فیز کیوں ہے؟ کیونکہ جو لیبنیز گورنمنٹ ہے وہ ڈسارم کرنا چاہتی ہے حزب اللہ کو, اور اس کے لیے وہ ہر درجہ اقدامات اٹھا رہی ہے. تو ایران کہہ رہا ہے کہ ہم ریزسٹنس کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اس لیے یہ سینسٹیو ہے اور اس لیے ڈینجرس ہے, چونکہ جو لیبنیز گورنمنٹ کا رویہ ہے, جو مڈل ایسٹ کا ایک ملک چاہتا ہے کہ حزب اللہ ڈسارم ہو جائے, اور جو اسرائیل اور امریکہ چاہتے ہیں. تو یہ بڑا ہی ڈیسائیڈنگ اور ڈینجرس فیز ہے. آسکر وننگ جو ایکٹریس ہیں ہالی ووڈ کی, انہوں نے کہا کہ غزہ میں جینوسائیڈ ہو رہا ہے, اور جو ہے وہ فلسطینیوں کے حق میں انہوں نے بات کی.
नितन याहू जो है वो अपने आप को एज अ विक्टोरियस हीरो प्रेजेंट कर रहा है अपनी स्टेटमेंट्स के जरिए, अपनी बातों के जरिए, कि जैसे उसने कोई बड़ी फतह जब वो की है। लेकिन एनालिस्ट क्या लिख रहे हैं कि मेजर डिफीट इजराइल सामना कर रहा है साइकोलॉजिकली, मिलिटरीली, पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली। इजराइल जो है वो बदमाश रियासत के तौर पर भी इस्टेब्लिश हो चुका है, और इसके जो पॉलिटिशियंस हैं और इसके जो सोल्जर्स हैं वो थ्रू आउट द वर्ल्ड जब वो उनको परसू किया जा रहा है एज अ वॉर क्रिमिनल। जहां जहां उनकी फौजी जाते हैं वहां पर उनके ऊपर जब लॉ सूट फाइल हो जाता है उनको पकड़ने के लिए। तो ये यानी इजराइल कभी भी इस नहज के ऊपर नहीं पहुंचा। जहां जहां पर उनके फौजी जा रहे हैं उनको एज अ वॉर क्रिमिनल जो है वो परसू किया जा रहा है, और एक अंदरूनी जो साइकोलॉजिकल और डेस्परेशन है वो अपनी जगह पर है। तो ये जो ज़ायनिस्ट मूवमेंट है ये 100 साल के बाद अपनी कोलैप्स के दहाने पर पहुंच रही है। और अगर देखा जाए तो क्रूसेडर्स भी यहां पर आए थे और उन्होंने भी कुछ 70-80 साल यहां पर जब गुजारे थे और वो भी कोलैप्स हो गए थे। और फिर एक और रिपोर्ट देखिए कि इजराइल आइसोलेशन के अंदर है, और उसका बहुत बड़ा मुजाहरा यूनाइटेड नेशन में देखा गया। यानी वो सारे जो है वो उठकर चले गए, कभी इजराइल के साथ इस जंग से पहले कभी नहीं हुआ। और ज़ायनिस्ट प्रोजेक्ट जो है वो एक्सपीरियंस कर रहा है एक पराया स्टेट बन चुका है पूरी दुनिया में। इवन यूरोपियन मुल्क भी वहां से जब उठकर गए हैं, और देखिए इनके दाखिलों के ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है, इनको अपने इवेंट से जब बेदखल किया जा रहा है, और ऑन ग्राउंड तो जो इजराइल है वो मिलिटरीली जीत नहीं सका। नेतन्याहू ने, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, नेतन्याहू ने वहां पर मुलाकातें की हैं बहुत सारी, लेकिन उसमें एक अहम मुलाकात है, और वो मुलाकात है किससे? जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। नेतन्याहू ने पहली बार उनके साथ मुलाकात की है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर। हालांकि पूरा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो इनके कंट्रोल में है, लेकिन वो पूरा मेन स्ट्रीम मीडिया जब वो डिफीट हो चुका है, पहली बार इजराइल को अपने नैरेटिव के अंदर डिफीट हुई है, और पूरी उनकी जो मशीनरी है, मीडिया मशीनरी, बिलियंस ऑफ डॉलर्स की, हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स की है, वो फेल हो गई है। तो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को उसने बुलाया है और उसने कहा कि टिकटॉक बड़ी डेंजरस है। अब चूंकि अमेरिका में इनके नैरेटिव को डिफीट करने में बहुत बड़ा किरदार जब वो टिकटॉक का है, तो कहता है टिकटॉक जो है वो बड़ी डेंजरस है और इसके खिलाफ जो हमें लड़ना होगा। और आपको बताया ना कि टिकटॉक को बेच दिया गया है अमेरिका में, यानी उसका कंट्रोल अब अमेरिकन के पास है। कौन से अमेरिकन? जो ज़ायनिस्ट बिलियनर्स हैं, इनके मजहब के हैं और ज़ायनिस्ट और बिलियनर्स हैं, वही हैं जो कंट्रोल करते हैं, जिनको आप काइंड ऑफ डीप स्टेट कह सकते हैं, जो इजरायली लॉबी है। तो नंबर ऑफ अमेरिकन सोशल मीडिया सेलिब्रिटीज और इन्फ्लुएंसर के साथ उसने मुलाकात की, और उसने बताया कि वक्त के साथ साथ जो वेपन ऑफ वॉर है वो तब्दील होता रहता है, और इस वक्त वॉर का अहम तरीन जो वेपन है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, और उन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के अंदर टिकटॉक बड़ा डेंजरस है। अच्छा, वो डेंजरस इसलिए है कि ये उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, क्योंकि लोग जो है वो डायरेक्टली वीडियोस अपलोड कर रहे हैं। भाई जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वहां पर तो इनका कंट्रोल है, टिकटॉक को ये कैसे कंट्रोल करें कि वहां पर तो वीडियोस डायरेक्टली अपलोड हो रही हैं और लोगों के सामने सच्चाई जा रही है। तो इसलिए इनके लिए वो डेंजरस प्लेटफॉर्म है, इसलिए उसको अब इन्होंने खरीदा है कि उसका एल्गोरिदम जब चेंज किया जा सके। तो उसने कहा ये सबसे ज्यादा, उसने कहा डेंजरस जब टिकटॉक है, और उसने कहा कि एक्स जो है ये भी बड़ा डेंजरस है, लेकिन इसका जो सरबराह है इलोन मस्क वो फ्रेंड ऑफ इजराइल है, इसलिए ये ज्यादा डेंजरस हमारे लिए नहीं है, चूंकि इलोन मस्क जो है वो फ्रेंड ऑफ इजराइल है। सबसे ज्यादा डेंजरस जब वो टिकटॉक है। तो ये उसने उनको जब लेक्चर दिया कि कैसे जब वो इजराइल के लिए नैरेटिव बनाना है, और इजराइल जो है वो इफेक्टिवली लॉस्ट द बैटल ऑफ ग्लोबल पब्लिक ओपिनियन, इट्स क्रेडिबिलिटी हैज कोलैप्स्ड एंड इट्स प्रोपेगेंडा नो लॉन्गर हैज सिग्निफिकेंट इंपैक्ट ड्यू टू द अट्रोसिटीज इट कमिटेड इन गाजा। तो इस तरह एक ग्लोबल नैरेटिव्स के अंदर भी जो एक पूरा जंग का एक महाज है, वहां पर भी इसको शिकस्त हुई है। अब आप जरा देखिए कि यूक्रेन के फ्रंट पर क्या हो रहा है। डेनमार्क ने कहा है कि हमारी जो लार्जेस्ट मिलिट्री बेस है उसके ऊपर ड्रोन जब देखे गए, और वो कह रहे हैं कि ये रशिया के ड्रोन्स हैं। अब एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, प्यूटन ने जो वेल्दी पीपल हैं रशिया के, उनके ऊपर वॉर टैक्स लगा दिया अचानक से। इस बात को बहुत अहमियत दी जा रही है, और इस बात को इस अंदाज में देखा जा रहा है, अगर इसको कनेक्ट किया जाए, एक तो नेटो जो तैयारी कर रहा है, और इसको अगर इसी एक खबर को कनेक्ट करें जो ट्रंप ने कहा है। ट्रंप ने अचानक से बहुत बड़ा यू टर्न लिया है, वो बुनियाद जिस पर वो इलेक्शन जीत कर आया था, अब उस बुनियाद को उसने चैलेंज कर दिया, और उसने कहा था वो 24 घंटों में जंग रुकवाएगा।
اسرائیل کے حوالے سے اس کی پالیسی تو سیم رہی نا، بلکہ اور زیادہ سپورٹ کی. صرف بائیڈن اور اس میں فرق کیا تھا؟ یوکرین کے معاملے میں. تو یوکرین میں اس نے سب سے بڑا یو ٹرن لیتے ہوئے کہا ہے کہ یوکرین کو تو لڑنا چاہیے اور آخری سولجر تک اور آخری سانس تک یوکرین کو لڑنا چاہیے. اب ذرا دیکھیے کتنا بڑا یہ شفٹ آ گیا. آخری سولجر تک یوکرین کو جب لڑنا چاہیے. جو پچھلا سیکریٹری آف اسٹیٹ تھا اینٹونی بلنکن، اس کے جو الفاظ ابھی تک مجھے یاد ہیں، اس نے کہا تھا کہ یوکرین کو جو ہے وہ بچوں کو، نوجوان جو ٹین ایجرز ہیں، ان کو بھی بھرتی کرنا چاہیے جنگ کے لیے. اور پھر ہم نے بہت ساری ویڈیوز یوکرین میں سے دیکھی کہ یوکرینین فوجی آتے ہیں، وہ زبردستی گھروں سے اٹھا کر اور بازاروں سے اور ریسٹورنٹ سے پکڑ کر نوجوانوں کو جو وہ لے کر جا رہے ہیں. بہت ہی یعنی ٹراما کے اندر یوکرین کے لوگوں نے دیکھا، گھروں سے بچوں کو اٹھا کر لے جا رہے ہیں جنگ میں بھیجنے کے لیے. اس سے بڑا ٹراما کسی نیشن کے لیے ہو نہیں سکتا. اس لیے ایران نے ہمیشہ یوکرین میں بھی جنگ بندی کی حمایت کی ہے. اور زیلنسکی کے ساتھ جب انسلٹ ہوئی تو ایران وہ ملک تھا جس نے زیلنسکی کے حق میں سٹیٹمنٹ جاری کی. تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس عمل کے نتیجے میں یوکرین میں سے بڑی تعداد میں لوگ یوکرین چھوڑ کر یورپ کی طرف آ گئے. ٹھیک ہے نا، کیونکہ زبردستی ان کو جنگ کی طرف بھیجا. اب ٹرمپ صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ آخری فوجی تک لڑنا چاہیے، جنگ مزید اور یوکرین تو سارے علاقے واپس لے سکتا ہے. بھائی کیسے لے سکتا ہے؟ یہی وہ نیریٹو تھا جس کو ٹرمپ نے جو زیلنسکی کو کہا تھا کہ تم ورلڈ وار چھیڑنے کی کوشش کر رہے ہو. کس بنیاد پر کہا تھا؟ کیونکہ جب آپ رشیا سے مسلسل لڑتے چلے جائیں گے اور اس کو ہرانے کی کوشش کریں گے، رشیا اس جنگ میں نہیں ہار سکتا ہے. یہ افغانستان نہیں ہے. رشیا اس جنگ میں نہیں ہار سکتا. اس کے ہارنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے 2 حصے ہو جائیں گے، وہ کلیپس ہو جائے گا، وہ نہیں ہار سکتا. اس کی طرف اگر یہ معاملے کو دھکیلیں گے تو وہ نیوکلیر استعمال کرے گا. تو اس لیے یہ جنگ ایک فولش جنگ ہے اور پوری انسانیت کے لیے خطرہ ہے. اور اسی لیے ٹرمپ کا بیانیہ بھی یہی تھا کہ اس لیے اس جنگ کو ختم ہونا چاہیے. یہ سب سے فولش وار ہے. اگر میں ہوتا تو یہ کبھی شروع ہی نہ ہوتی. یہ بڑی اننیسیسری جنگ ہے. یہ سارا اس کا نیریٹو. اب کہتا ہے لڑنا چاہیے. تو ادھر پیوٹن کا ویلدی جو پیپل ہے ان کے اوپر ٹیکس لگانا اور وار ٹیکس لگایا گیا. ادھر سے ٹرمپ کا یہ پالیسی چینج ہونا، ادھر سے نیٹو کی تیاری، اور ادھر سے یہ ڈرونز، یہ سب جو ہے وہ ایک ورلڈ وار. اور اوپر سے جو میں نے انٹروڈکشن میں آپ کو بتایا کہ جو عالمی ادارے فیل ہو گئے، یوز لیس ہو گئے. عالمی ادارے یوز لیس ہو چکے ہیں اور باقی دنیا میں کوئی ایسی پلیس نہیں بچی ہے کہ جہاں پر بیٹھ کر ڈائلاگ کیا جا سکے. اور پھر امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ان ملکوں میں آپس میں ٹرسٹ نہیں ہے. رشیا اور امریکہ میں کوئی ٹرسٹ نہیں ہے. رشیا اور یورپ میں کوئی ٹرسٹ نہیں ہے. تو اس ٹرسٹ کا جو نہ ہونا ہے، اور یہی بات پیوٹن نے بھی ایک ہفتہ قبل کی کہ دنیا بڑے ڈینجرس فیز میں داخل ہو چکی ہے، کیونکہ جو ڈائلاگ ہے اس کی اب کوئی ویلیو نہیں رہی ہے. تو دیکھیے یہی وہ چیز ہوتی ہے جو دنیا کو جنگوں کی طرف لے کر جاتی ہے. اور یہی سینیریو جو اس وقت بنا ہوا ہے. اب آپ دیکھیے جرمنی کیا کہہ رہا ہے. جرمنی کہہ رہا ہے کہ وی ہیو دا پاور ٹو ٹرن پیوٹنز منی انٹو میسلز. جو فروزن ایسٹس ہیں رشیا کے، ان کو یوکرین کو دے دینے چاہیے اور تاکہ اس سے لڑا جائے. یہ وہ آخری اقدام. میں آپ کو بتا دوں جس دن یہ ہو گیا اس دن عالمی جنگ بھی شروع ہو جائے گی. کیونکہ آپ لاسٹ اینڈ دا لاسٹ ریڈ لائن بھی توڑ رہے ہیں. مطلب اس سطح کی آپ ڈسٹرائے کر رہے ہیں ہر پرنسپل کو کہ آپ ان کے پیسوں کو انہی کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. یہ کائنڈ آف تو بلینگ ہے نا، کائنڈ آف بلی ہے یہ. اس کو رشیا کیسے افورڈ کر سکتا ہے؟ یہ عالمی جنگ کا آغاز بھی ہو سکتا ہے یہ والا عمل. رشیا کے پیسے ان پر ہی استعمال کرنا، اس سے بڑی بلی کوئی ہو نہیں سکتی ہے. تو جرمنی کہہ رہا ہے کہ یہ ہوگا. اور سویڈن کہہ رہا ہے کہ ہم نے ایئر کرافٹ اور ایئر ڈیفنس اور یہ سارا اسلحے کا جب وہ آرڈر کیا ہے. ٹھیک ہے. اور ادھر پیسیفک کے اندر جو ایسکلیشن ہو رہی ہے، تازہ ترین رپورٹ کے مطابق یہ رشیا چائنا کو ہیلپ کر رہا ہے ٹو انویڈ تائیوان. پتہ نہیں کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، لیکن وہ وہاں پر ایسکلیشن ہو رہی ہے. ساؤتھ کوریا کہہ رہا ہے کہ نارتھ کوریا جو ہے وہ انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل بنا رہا ہے جو امریکہ کو ہٹ کر سکے. اور وینزویلا اور پورا ریجن جو ہے وہ اس وقت جنگ کے دہانے پر کھڑا ہے. اور وینزویلا نے تو یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ہمارے خلاف انڈکلیئر وار جو وہ شروع ہو چکی ہے. تو یہاں مڈل ایسٹ میں کوئی انٹینشن نہیں اسرائیل کی جنگ روکنے کی، اور حزب اللہ کے ساتھ دوبارہ جنگ شروع ہو سکتی ہے. ایران پر حملہ ہو سکتا ہے، کسی اور ملک کے پر حملہ ہو سکتا ہے. اور اس وقت غزہ میں کیا صورتحال ہے؟ غزہ میں 2,50,000 فلسطینی رہ گئے ہیں. 1 ملین وہاں پر موجود تھے. اس وقت 2,50,000 فلسطینی، تازہ ترین رپورٹ جو کچھ دیر پہلے آئی ہے، 2,50,000 فلسطینی صرف وہاں پر رہ گئے. تو اٹس مین کہ وہ ڈسپلیس ہو چکے ہیں ٹورڈ ساؤتھ. تو اگر وہ ساؤتھ کی طرف چلے گئے ہیں تو اسرائیل پھر ان کو آگے ڈسپلیس کرنے جا رہا ہے. تو اور پھر انہوں نے ابھی تک کوئی عملی اقدام نہیں اٹھایا جو اسرائیل کو ڈٹر کر سکے. تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے. دونوں چیزیں اس وقت ساتھ ساتھ چل رہی ہیں.
یہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور کریں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.